Bismillahirrahmanirrahim. My name is Malak Shazib, roll number 1631, MSc 4th semester, GC यूनिवर्सिटी लाहौर. तो आज इस टॉपिक पे सर आज़म अली गुराया साहब को प्रेजेंटेशन में देने जा रहा हूँ. वो है कंपोनेंट ऑफ फिज़िकल फिटनेस, कि वो कौन से ऐसे कंपोनेंट्स या जुज़्व हैं जिससे मिलकर एक बॉडी की फ़िटनेस का अंदाज़ा या उसको एवेल्यूएट किया जाता है. इन कंपोनेंट में सबसे पहले आता है कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस. जिस तरह के नाम से ज़ाहिर हो रहा है, एंड्योरेंस का मतलब हर कोई जानता है कि मतलब कि किस हद तक वो उसको बर्दाश्त करने की ताकत रखता है. तो कार्डियोवास्कुलर, जिस तरह आपने दूसरी चीज़ों में भी सुना होगा कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ यानी जो दिल और सांस से रिलेटेड जो बीमारियां होती हैं उनको कहते हैं. इसी तरह कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस वो एंड्योरेंस है जो कि हम मतलब कि हमारे फ़िज़िकल फ़िटनेस में हमारे दिल से, सांस से, कि किस तरह हमारा दिल एक हमारी बॉडी को सप्लाई कर रहा है ब्लड, और किस हद तक हम उसको एंड्योर कर सकते हैं. तो ये वेरी करता है पर्सन टू पर्सन और डिपेंड करता है कि आप उसको प्रैक्टिस कितना करते हैं. एक बंदा जो इस चीज़ को ज़्यादा प्रैक्टिस करता है, डेली रनिंग करता है या कार्डियोवास्कुलर जो एक्सरसाइजेज़ हैं जिसमें साइकिलिंग हो गई, जंपिंग हो गई, इनको प्रैक्टिस करता है तो वो इस चीज़ पे ज़्यादा ग्रिप रखता होगा. तो सेकंड जो हमारा फिज़िकल कंपोनेंट है वो है मस्कुलर स्ट्रेंथ. जिस तरह नाम से है कि स्ट्रेंथ, जिस तरह क्लास में पूछा जाता है कि इस क्लास की स्ट्रेंथ क्या है, यानी नंबर्स कितने हैं इस क्लास में मौजूद बच्चों के. तो इसी तरह ये जो मस्कुलर स्ट्रेंथ है इसका अंदाज़ा इस चीज़ से लगाया जाता है कि आपका जो मसल है वो किस हद तक इसको स्ट्रेंथ कर सकता है, कि हाउ मच वेट यू कैन लिफ्ट. यानी कि जो होते हैं अपना कह लें कि जो मतलब कि लिफ्टर्स होते हैं, बॉडी वेट अपना बॉडी बिल्डर्स, वो नंबर्स के हिसाब से अपनी स्ट्रेंथ को काउंट कर सकते हैं कि एक बंदा जी 100 किलो की बेंच प्रेस या कह लें कि दूसरा इसका जो नाम है मतलब कि डेड लिफ्ट या स्क्वाट कितने किलोग्राम के लगा रहा है. एक बंदा जो 100 किलो का लगा रहा है डेड लिफ्ट या स्क्वाट, और एक बंदा 120 या 130 किलोग्राम का स्क्वाट लगा रहा है, तो इसका मतलब है कि वो बंदा जो है वो जो 130 स्क्वाट लगा रहा है 100 किलोग्राम के, उसकी मस्कुलर जो स्ट्रेंथ है वो 100 किलोग्राम वाले बंदे से ज़्यादा है. थर्ड वन है जी मस्कुलर एंड्योरेंस. जिस तरह कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस है इसी तरह मस्कुलर एंड्योरेंस है कि आप कितने लंबे टाइम तक एक चीज़ एक्टिविटी को परफॉर्म कर सकते हैं बगैर थके. जिस तरह के मैराथन रेसेस होती हैं उसमें कि एक जो एथलीट होता है उसकी मस्कुलर एंड्योरेंस बहुत ज़्यादा हाई होती है, जिसकी वजह से वो 44 किलोमीटर की एक रेस में पार्टिसिपेट करता है. इसी तरह कुछ हॉर्सेस की ब्रीड हैं, जिस तरह के सिंधी हॉर्सेस हैं, पाकिस्तान की एक ब्रीड है, उसमें वो घोड़े एंड्योरेंस के लिए जाने जाते हैं, और उनकी जिस तरह के मैराथन रेसेस होती हैं वुमेंस में, इसी तरह घोड़ों की भी रेस होती है. वो भी एक लंबे डिस्टेंस तक घोड़ों को भागना होता है. तो
جو گھوڑا لمبے مطلب کہ ٹائم کے لیے بھاگتا ہے، زیادہ دور تک بھاگتا ہے، وہ انڈیورنس زیادہ رکھتا ہے. اسی وجہ سے وہ سندھی جو ہیں، دوسری جو ہماری اپنا دیسی بریڈ ہے یا انڈیا کی جو مارواڑی بریڈ ہے، ان کے مقابلے میں زیادہ انڈیورنس رکھتے ہیں. دا تھرڈ ون از فلیکسیبلٹی. فلیکسیبلٹی اصل میں ہوتی ہے بیسیکلی تو مسلز کی اور لیگامنٹس کی فلیکسیبلٹی ایک ہیومن بینگس میں مطلب کہ جج کی جا رہی ہوتی ہے. تو فلیکسیبلٹی ہوتا ہے کہ آپ کا جو مسل ہے کس حد تک وہ ایک موو کر سکتا ہے بغیر کسی پین کے. فار ایگزامپل آپ اپنے ہینڈس کو اپنے جو ہے پاؤں کی انگلیوں کے ساتھ اس طرح جھک کے لگا رہے ہیں، اور ایک بندے کی جو ادھر ہیمسٹرنگ کے مسل ہیں وہ ٹائٹ ہوں گے تو وہ ان پاؤں کو ہاتھ نہیں لگا سکے گا. لیکن ایک بندہ جو ایزیلی لگا لیتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ جو بندہ ہاتھ نہیں لگا پا رہا اس سے زیادہ وہ رکھتا ہے، اس کی فلیکسیبلٹی رکھتا ہے کہ رینج آف موشن کس حد تک ہے. تو فلیکسیبلٹی امپروو کرنے کے لیے اور آپ اسٹریچنگ ایکسرسائزز کر سکتے ہیں. اسٹریچنگ بیسیکلی ہوتا ہے کہ کسی مسلز کو کچھ سیکنڈز کے لیے جو مطلب کہ ایک خاص اسٹریچ ہے جس میں آپ اس مسل پہ ٹینشن یا پین فیل کریں، اس پوزیشن میں اس مسل کو 10 یا 15 سیکنڈ کے لیے ہولڈ کرنا ہوتا ہے. تو اس چیز سے آپ کی جو ہے وہ فلیکسیبلٹی امپروو ہو جاتی ہے. دا لاسٹ ون از کمپوننٹ جو ہے وہ ہے باڈی کمپوزیشن، کہ آپ کی باڈی اوور آل کن چیزوں سے مل کر بنی ہے. کہ اس میں جو مین ہوتا ہے وہ اس میں دیکھا جاتا ہے کہ آپ کی فیٹ اور مسل ریشو کیا ہے. ایک بندہ جو جس کی فیٹ پرسنٹیج زیادہ ہے وہ باڈی کمپوزیشن میں اس پارٹیسپینٹ یا اس انڈیویجول سے ویک ہے جو کم پرسنٹیج فیٹ رکھتا ہے اور لین مسل ماس رکھتا ہے. اس کے علاوہ آپ کی اس میں بونز آ جاتی ہیں کہ بونز ڈینسٹی کیا ہے، بونز کا اسٹرکچر کیا ہے. جس طرح کے کہتے ہیں کہ ایک بندہ بہت چوڑا دکھنے والا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اس کا جی بون اسٹرکچر ہیوی ہے. اکثر جانوروں میں اس چیز کو بڑا جج کیا جاتا ہے کہ جس طرح کے پٹیگری ڈوگس، جس طرح کے جرمن شیپرڈ وغیرہ ہیں، ان میں باقاعدہ انہوں نے مینشن کیا ہوتا ہے کہ اس کا جی ہیوی بون اسٹرکچر ہے، جس کی وجہ سے وہ بڑا دکھتا ہے. اس کے اوپر مسل زیادہ ہوتے ہیں، وہ مطلب کہ فزیکلی اس دوسرے مطلب کہ پیٹ سے زیادہ ویلیویبل کنسیڈر کیا جاتا ہے جس کی باڈی کمپوزیشن میں اس کے بون اسٹرکچر ہیوی ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ باڈی کمپوزیشن میں آپ کے مسلز بھی آ جاتے ہیں. جس طرح کہ آپ نے دیکھا ہے کہ جو افریقن بلیک پیپل ہیں ان کے جو مسلز ہیں وہ نارملی اگر کوئی ایکسرسائز پرفارم نہیں بھی کرتے تو جینیٹیکلی ان کی ایک مطلب کہ فزیک ہوتی ہے، مسکولر فزیک ہوتی ہے. لیکن اگر وہی ہمارے برصغیر میں یا یورپ میں دیکھیں تو وہ انڈیویجولز ہوتے ہیں جو وہی اسی بندے کے مسلز پرومیننٹ ہوں گے جو کہ ایتھلیٹ ہے یا کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کر رہا ہے، لیکن ان کے مسلز ایک جینیٹیکلی زیادہ ہوتے ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں